झंग में दरियाए चनाब के करीब मौजूदा देही इलाकों में पानी दाखिल। सैलाबी पानी दाखिल होने से मकई, चारा और गंदम की फसलात को नुकसान। इलाका मकीन इंतजामिया की इमदाद ना होने हैं बाइस महरूम होकर रह गए हैं। आपको बताएं कि झंग में दरियाए चनाब के करीब मौजूदा देही इलाकों में पानी दाखिल। सैलाबी पानी दाखिल होने से मकई, चारा और गंदम की फसलात को नुकसान। इलाका मकीन इंतजामिया की इमदाद ना होने के बाइस महसूर होकर रह गए हैं। आपको अहम खबर से आगाह कर रहे हैं कि इस वक्त झंग में दरियाए चनाब के करीब मौजूद देही इलाकों में पानी दाखिल हो चुका है। सैलाबी पानी दाखिल होने से मकई, चारा और गंदम की फसलात को नुकसान पहुंचा है। इलाका मकीन इंतजामिया की इमदाद ना होने पर महसूर होकर रह गए हैं। इस वक्त आपको अहम खबर से आगाह कर रहे हैं कि झंग में दरियाए चनाब के करीब मौजूद देही इलाकों में पानी दाखिल हो चुका है। सैलाबी पानी दाखिल होने से मकई, चारा और गंदम की फसलात को शदीद नुकसान पहुंचा है और इलाका मकीन इंतजामिया की इमदाद ना होने पर महसूर होकर रह गए हैं। आपको बताएं कि झंग में दरियाए चनाब के करीब मौजूदा देही इलाकों में पानी दाखिल हो चुका है। सैलाबी पानी दाखिल होने से मकई, चारा और गंदम की फसलात को शदीद नुकसान पहुंचा है। इलाका मकीन इंतजामिया की इमदाद ना होने के बायस महसूर होकर रह गए। आपको बता रहे हैं कि झंग में दरियाए चनाब के करीब मौजूदा देही इलाकों में पानी दाखिल हो चुका है। सिटी 41 की स्क्रीन पर आप मनाजिर देख सकते हैं कि सैलाबी पानी दाखिल होने से मकई, चारा और गंदम की फसलात को शदीद नुकसान पहुंचा है। इसी पर बात करेंगे उवैस खान से। उवैस, ताज़ा तरीन सूरत हाल से आगाह कीजिएगा। जंग में दरियाए चनाब में पानी की सतह बुलंद होने के बाद बस्तियों में, करीबी बस्तियों के अंदर पानी के दाखिल होने का सिलसिला जारी है, जिसके बायस बड़े पैमाने पर शहरियों की जानिब से नकल मकानी भी की जा रही है, जबकि फसलात को भी बड़ी हद तक नुकसान पहुंचा है। इस वजह से मेरे कैमरा मैन नज़ीम अहमद अगर आपको दिखा सकें तो यहाँ पर मौजूद जो है मुख्तलिफ इक़साम की जो फसलात हैं वो पानी की नज़र हो चुकी हैं। इस हवाले से जहाँ तक ताल्लुक़ है यहाँ पर मौजूद जो शहरियों का, उनकी जानिब से नकल मकानी की जा रही है। मवेशियों को भी महफूज मकामात पर मुंतकिल किया जा रहा है। तमाम जो खड़ी फसलात हैं उनको जो है उनको बचाव के हवाले से कोई भी ज़रिया नज़र नहीं आ रहा। इसमें मरकज़ी फसलें जो हैं मकई की फसल है, जबकि जो है वो इसमें जो चावल की मुख्तलिफ इलाकों में जो है फसल लगाई गई है, जबकि गंदम की फसलात भी जो मौजूद हैं जो पानी की नज़र हो गई हैं। चारा जो था यहाँ पर मवेशियों का वो मुकम्मल तौर पर तबाह हो गया है। इस हवाले से मेरे साथ यहाँ पर इलाका मौजूद भी, इनसे बात करेंगे। सर बताइएगा कि मुश्किलात का इतना सामना करना पड़ता है। इंतजामिया तो कोई बंदा होता ही नहीं आया, तो पिछले सैलाब के अंदर भी कोई नहीं आया जी, कोई नहीं आया साढ़े को इसलिए हर साल सैलाब आंदा है तो की मुश्किलात है? बहुत बड़ी परेशानी होती है जी, खावन पीवन की, आवन जावन की तकलीफ होती है जी। सान फसलें सारी बहुत छुट गई हैं जी, इस तरह करते। जी दसो, तुहाडे इत्थे मकान भी मौजूद हैं, जो मकानां दे अंदर पानी दाखिल हो चुका है इत्थे जिहड़ा है, तो की वजह अगर पानी की सूरत हाल इजाफा होंदा है तो की समझ दो कितने तुहानूं नुकसान का सामना करना पड़ जी? कोई निकल जाने सज्जे खब्बे बाहर निकल गया जी, कोई इतने बैठे रहते लोग मकाने शकाने से चाड़ के, इस तरह करके। बिल्कुल इस वाले से यहाँ पे मौजूद इलाका है, उनका कहना है कि मकानों की छतों पर पनाह लेनी पड़ती है, जबकि नकल मकानी का भी अमल जो है वो जारी है। इंतज़ामिया की जानिब से ना तो गुज़श्ता सैलाबी सूरत हाल के अंदर कोई इक़दाम मुमकिन हो पाए हैं, ना ही मौजूदा सूरत हाल के अंदर कोई अब तक इमदाद पहुँच चुकी है। इस हवाले से इलाका की जानिब से मुतालबा किया गया है कि हुकूमत पंजाब उनके फसलात के नुकसान के अजाले के लिए इक़दाम मुमकिन करे, उनको इमदादी फ़ंड जो है पैकेज फराहम किया जाए ताकि उनको दरपेश मुश्किलात दूर हो सकें। इलाका मकीनों का कहना है कि इंतजामिया की जानिब से कोई मदद करने के लिए नहीं आया। बहुत शुक्रिया आपका उवैस खान, तफसीलात से आगाह करने के लिए। दरियाए चनाब बिफर गया। झंग के मकाम पर तुग़यानी से 16 देहात ज़ेरे आब आ गए। पानी बस्तियों में दाखिल हो गया और फसलें भी मुतासर हो गई हैं। आपको इस वक्त बता रहे हैं कि झंग के मकाम पर तुग़यानी से 16 देहात ज़ेरे आब आ गए हैं। पानी बस्तियों में दाखिल हो गया है और फसलें भी बुरी तरह मुतासर हो गई हैं। आपको बताएं कि दरियाए चनाब बिफर गया। झंग के मकाम पर तुग़यानी से 16 देहात ज़ेरे आब आ गए। पानी बस्तियों में दाखिल हो गया और फसलें भी मुतासर हो गई हैं। आपको बता रहे हैं कि झंग के मकाम पर तुग़यानी से 16 देहात ज़ेरे आब आ गए। पानी बस्तियों में दाखिल हो गया और फसलें भी मुतासर हो गई हैं। आपको अपडेट करें कि दरियाए चनाब बिफर गया है। झंग के मकाम पर तुग़यानी से 16 देहात ज़ेरे आब आ गए। पानी बस्तियों में दाखिल हो गया है और फसलें भी मुतासर हो गई हैं। आपको अपडेट कर रहे हैं कि झंग के मकाम पर तुग़यानी से 16 देहात ज़ेरे आब आ गए। पानी बस्तियों में दाखिल हो गया है और फसलें भी मुतासर हो गई हैं। आपको इस वक्त अहम खबर से आगाह कर रहे हैं कि झंग के मकाम पर तुग़यानी से 16 देहात ज़ेरे आब आ गए।
پانی بستیوں میں داخل ہو گیا ہے اور فصلیں بھی متاثر ہو گئی ہیں۔ اس وقت آپ اپنی سکرینز پر بھی دیکھ سکتے ہیں کہ جنگ کے مقام پر طغیانی سے 16 دیہات زیر آب آ گئے۔ پانی بستیوں میں داخل ہو گیا ہے کہ جس کی وجہ سے فصلیں بھی متاثر ہو گئی ہیں۔ آپ اس وقت مناظر اپنی سکرینز پر دیکھ رہے ہیں کہ جنگ کے مقام پر طغیانی سے 16 دیہات زیر آب آ گئے۔ پانی بستیوں میں داخل ہو گیا اور فصلیں بھی متاثر ہو گئی ہیں۔ سے بڑا سیلابی ریلا گزر گیا۔ سیلابی ریلا جھنگ جنوبی پنجاب کے اضلاع کی جانب رواں دواں 1,40,000 کیوسک سے کمی کے بعد 1,25,000 کیوسک پانی گزر رہا ہے۔ ڈپٹی کمشنر کا موضع سامل کا دورہ۔ آپ کو بتائیں کہ چنیوٹ سے بڑا سیلابی ریلا گزر گیا۔ سیلابی ریلا جھنگ جنوبی پنجاب کے اضلاع کی جانب رواں دواں ہیں۔ 1,40,000 کیوسک سے کمی کے بعد 1,25,000 کیوسک پانی گزر رہا ہے۔ ڈپٹی کمشنر کا موضع سامل کا دورہ۔ آپ کو بتائیں کہ سیلابی ریلا جھنگ جنوبی پنجاب کے اضلاع کی جانب رواں دواں ہے۔ 1,40,000 کیوسک سے کمی کے بعد 1,25,000 کیوسک پانی گزر رہا ہے۔ ڈپٹی کمشنر کا موضع سامل کا دورہ۔ آپ کو بتائیں کہ چنیوٹ سے بڑا سیلابی ریلا گزر گیا۔ اسی پر مزید تفصیلات جانیں گے بیورو چیف وقار گھومن سے۔ جی وقار، بتائیے گا۔ جی، دریائے چناب میں سیلابی ریلے کی اگر بات کریں تو 12 بجے جو فلڈ کنٹرول روم کی رپورٹ تھی 1,40,000 کیوسک سے زائد جو پانی اس برج کے نیچے سے گزر رہا تھا۔ تاہم اس وقت 3 بجے کی اگر ہم بات کریں تو پانی میں تھوڑی کمی آئی ہے۔ اس وقت فلڈ کنٹرول روم کے مطابق 1,25,000 کیوسک پانی یہاں سے گزر رہا ہے۔ سیلابی ریلا جو کافی تیزی سے یہاں سے گزرتا ہوا جنگ ہیڈ تریمو کی جانب بڑھ رہا ہے۔ ان علاقوں میں اس وقت مختلف دیہات اور چنیوٹ کے تحصیل بوانا کے مختلف جو دیہات ہیں وہ زیر آب آئے ہیں۔ ڈپٹی کمشنر چنیوٹ سید مسعود نعمان نے بوانا کا وزٹ کیا ہے، وہاں پہ جو دیہات ہیں ان کا وزٹ کر رہے ہیں۔ اس وقت ہم دریائے چناب چنیوٹ برج پر موجود ہیں، یہاں سے جو پانی کی میجرمنٹ کی جا رہی ہے۔ آپ میرے دائیں ہاتھ میرا کیمرہ مین اگر آپ کو دکھائے کہ دریا کے ساتھ والے جو علاقے تھے وہاں سے جتنے بھی مویشی ہیں ان کا انحلا مکمل کیا جا چکا ہے۔ 1.5 لاکھ کیوسک تک جو ہائیسٹ پانی تھا وہ کل سے گزر چکا ہے۔ اب پانی کے سیلابی ریلے میں جو کمی آ رہی ہے، پانی کا جو لیول ہے وہ تھوڑا کم ہوتا جا رہا ہے۔ یہاں سے اب جو پانی ہے وہ جنگ کی جانب بڑھ رہا ہے۔ ضلعی انتظامیہ کے کیمپس یہاں پر موجود ہیں، ریسکیو کے اہلکار یہاں پر موجود ہیں۔ تاہم بوانا کے چند ایک دہات جو ہیں زیر آب آئے ہیں اور وہاں پر اب ریسکیو جو سرگرمیاں شروع کی جائیں۔ سیلابی ریلے میں کمی آ رہی ہے۔ بہت شکریہ آپ کا وقار گھومن تفصیلات سے آگاہ کرنے کے لیے۔ بوانا دریائے چناب میں پانی کی سطح بلند ہونے سے سیلابی صورتحال، سیلابی پانی نشیبی علاقوں، دیہاتوں اور آبادیوں میں داخل ہو گیا۔ ہرسا، بیلا، ستیانہ، ساحمل، فتح کوٹ، تاجہ، سئی حسین میں پانی داخل۔ ٹھٹا، بھولکا، ہرسا نہرا اور کئی دیہات پانی میں ڈوب گئے۔ اس وقت تفصیلات جانتے ہیں فخر ایوان سے۔ جی فخر، بتائیے گا تفصیلات کے حوالے سے۔ کی وجہ سے دریائے چناب میں پانی کی سطح بلند ہونے سے سیلابی صورتحال پیدا ہو چکی ہے اور اس وقت دریائے چناب سے 1,10,000 کیوسک پانی کا ریلا گزر رہا ہے۔ سیلابی پانی جو ہے وہ قریبی نشیبی علاقوں، دیہاتوں اور چھوٹی آبادیوں میں داخل ہو چکا ہے، جن میں ہرسا بلا، موضع ساحمل، موضع سئی حسین، اس کے علاوہ موضع ٹھٹا نارا، موضع نٹھر کا، ابھول کا اور کئی جو آبادیاں ان میں سیلابی پانی داخل ہو چکا ہے، وہ پانی میں گر چکی ہیں۔ گلیوں بازاروں میں پانی داخل ہو چکا ہے، جبکہ انتظامیہ کی طرف سے فلڈ ریلیف کیمپ قائم نہیں کیا گیا، جس کی وجہ سے یہاں کے لوگ اپنے جو لوگ ہیں ان کو اور اپنے جانوروں کو محفوظ مقامات پر منتقل کر رہے ہیں۔ میرے ساتھ یہاں پر موضع ساحمل کے ایک رہائشی موجود ہیں، اس بارے میں ان سے بھی جانتے ہیں۔ جی بالکل، جیسا آپ دیکھ سکتے ہیں کہ یہ فلڈ ہے اور یہ مطلب سارا پانی، اور یہ ہمارا سکول ہے، یہ بالکل آپ دیکھ سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ یہ فصلیں آپ دیکھ سکتے ہیں، ابھی مطلب گورنمنٹ نے کوئی کسی قسم کا ہمیں اس کے بارے میں بتایا بھی نہیں ہے اور اس کے علاوہ کوئی فلڈ کیمپ بھی نہیں لگایا گیا، تو ہم اپنی مدد آپ کے تحت سب کچھ کر رہے ہیں۔ ابھی مطلب یہ جو فرنٹ ہے، اس کے علاوہ یہ ہماری جو گلیاں ہیں وہ بھی تقریباً ساری مطلب سیلابی پانی کی وجہ سے نہ زیر آب آ چکی ہیں۔ اس کے علاوہ ہمارے جو جانور ہیں وہ کافی مطلب نہ تکلیف میں ہونے کی وجہ سے ہم انہیں نہ باہر لے کر جا رہے ہیں۔ تو سب سے زیادہ پرابلم ہمیں یہ بن رہی ہے کہ ہمارے پاس اس وقت مطلب نہ کوئی راستہ نہیں ہے جس وجہ سے ہم باہر نکلیں۔ اس کے علاوہ گورنمنٹ نے بھی ابھی تک کوئی کوشش نہیں کی۔ اگر صبح کچھ ٹیم آئی تھی لیکن وہ پیچھے چلی گئی، مطلب آگے سے جیسے ہی انہوں نے پانی کی سطح بلند ہوتے ہوئی دیکھی وہ پیچھے چلے گئے۔
وہ ہمارے گاؤں کی طرف بالکل نہیں آئے. یہ ہمارے گاؤں کا فرنٹ ایریا ہے. اس کے علاوہ کافی اور پیچھے بھی مطلب چاروں طرف نا سیلاب بھی سیلاب ہے, جس کی وجہ سے نا مطلب مطلب آپ ہمیں اس تفصیل آگاہ کر رہے تھے. شکریہ آپ کا.